इंसानी तहजीबों का समंदर बहीरा रूम, जिसे अंग्रेज़ी में मेडिटेरेनियन सी कहा जाता है, उर्दू में बहीरा मतवसत भी कहते हैं। अरब इसे बहीरा अबयद मतवसत लेकिन बहीरा सफ़ेद भी कहते हैं। तुर्कों ने भी अरबों से नाम लिया बहीरा सफ़ेद, लेकिन इसको अरबों ने ही बहीरा रूम कहा, यानी रूमियों का समंदर। इंसानी तहजीब का इर्तिका और इंसानी तहजीबों के बतन से लेने वाली लातादाद तहजीबों का जन्म, अगर इनका जिक्र हो और बहीरा रूम का जिक्र ना हो तो ये नामुमकिन है। 3 बर्रे आज़मों एशिया, अफ्रीका और यूरोप के इर्द गिर्द फैला ये समुंदर, जिसे लातीनी में मार मेडिटेरेनियम यानी सी इन द मिडल ऑफ द लैंड कहते हैं। तो बहीरा रूम के किनारे एक कदीम बस्ती के खंडरात से मैं बहीरा रूम की तारीख पर गुफ्तगू करूंगा। ये है 700 कबल मसीह का एक लीसियन फेडरेशन का सिटी, यानी कदीम यूनानी रोमन लीसियन पूरी एक तहजीब का नाम था, जो एक फेडरेशन थी, छोटी सिटी स्टेट। उसका एक शहर है, इसका नाम है फेलेसिस, 700 कबल मसीह में। ये बहुत इम्पोर्टेंट शहर है और कहते हैं कि यहाँ ब्रूटस भी आया था और उसका भी एक ताल्लुक रहा है ब्रूटस का, जिसने जूलियस सीजर को कत्ल किया और जिसके बारे में एक जुमला आज भी सदियों बाद मशहूर है, यू टू ब्रूटस। तो यह है फेलेसिस और उसके खंडरात बहीरा रूम के किनारे। ये खूबसूरत बस्ती दुनिया में इंसानी तारीख की एक अहम बस्ती है और इसके खंडर समुंदर के साथ बिल्कुल लहरों को टकराते हैं। ये कितनी जदीद बस्ती होगी, 3000 साल कबल। इसकी तफसील जब मैंने पढ़ी तो मैं दंग रह गया कि इंसान आज से 3000 साल पहले इतनी तरक्की याफ्ता तहजीब का मालिक हो चुका था। बहीरा रूम 3 बर्रे आज़मों के बीच में है, एशिया, यूरोप और अफ्रीका। इंसानी तहजीब का जन्म इन्हीं बर्रे आज़मों में हुआ और अरूज भी, और अभी तक अरूज भी इन्हीं खित्तों में है। 22 ममालिक के बीच बहीरा रूम की जो मुश्तरका साहली पट्टी है वो 46,000 किलोमीटर है और इसके इर्द गिर्द बसने वाले इंसानों की तादाद 480 मिलियन है। इंसानी तहजीब के इर्तिका जन्म को पढ़ें तो हैरान हो जाता है इंसान। इंसानी तहजीब का जन्म दजला और फरात के दरमियान की सरजमीन में हुआ और फिर ये फैलते फैलते पूरे मशरिक़ वुस्ता और अफ्रीका तक चला गया और उसके बाद दजला फरात की सरहदों को अबूर करते हुए ईरान तक और आज के तुर्की और फिर यूनान तक फैल गई। इंसानी तहजीब का इर्तिका मेरे नज़दीक एक चश्मे की तरह होता है, फिर उसका फैलाव होता जाता है। इंसानी तहजीब का ये इर्तिका तकरीबन 14,000 साल कबल हुआ और उसके आसार गोबैकली तपे और काराहान तपे हैं। मेसोपोटामिया का ऊपर का सिरा है और फिर ये इंसानी तरक्की फैलते फैलते दर हकीकत बहीरा रूम के गिर्द 3 बर्रे आज़मों की एक मुश्तरका तहजीब बनी और इस तहजीब में जो बुनियादी किरदार किया वो कदीम यूनानी और फिर बाद के यूनानी, यानी कि 4000 साल से ज़्यादा कदीम यूनानी और उसके बाद 3 या 2500 साल पुराने कदीम यूनानियों ने इंसानी तहजीब की तरक्की और इर्तिका में फैसला कुन किरदार अदा किया। और उसी के बतन से, यूनानी तहजीब के ही बतन से रोमन तहजीब
اور مشرقی رومن تہذیب اور دوسری تہذیبوں نے جنم لینا شروع کر دیا۔ بحیرہ روم اپنے اس کردار کے حوالے سے دنیا کا اہم ترین خطہ ہے۔ دنیا کے 3 بڑے مذاہب اسی سمندر کے قریب کی سرزمین میں انہوں نے جنم لیا، یہودیت، مسیحیت اور اسلام۔ اور میں مشرق وسطیٰ اور بحیرہ روم کے ارد گرد کے ان ممالک کو دنیا کا مرکز کہتا ہوں، دنیا کی تہذیبوں کا مرکز، انسانی ارتقاء کا مرکز اور دنیا کی جنگوں کا مرکز۔ آج بھی عالمی دنیا کی سیاست بحیرہ روم اور اس کے ارد گرد کے خطوں پر ہی ہے، جس میں مڈل ایسٹ، یورپ، یورو ایشیا اور مشرق وسطیٰ اہم ترین خطہ ہے۔ یہ وہ بستی ہے فیسلس جو 3000 سال پہلے آباد تھی سمندر کے کنارے۔ اگر اس کی اس زمانے کا اس کی شکل و صورت دیکھیں تو انسانی تہذیب کے جنم اور ارتقاء پر حیرانگی ہوتی ہے۔ بحیرہ روم کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ اس کے ارد گرد یونانیوں جیسی تہذیب نے جنم لیا۔ میرے نزدیک یونانی تہذیب انسانی تہذیب کے جنم کا ایک اہم سنگ میل ہے، اور آج تک جو دنیا میں ترقی ہوئی ہے 15ویں 16ویں صدی کے بعد، اس کا کریڈٹ آج تک یونانی تہذیب کو جاتا ہے۔ اور اس یونانی تہذیب آج کے یونان تک نہیں تھی پھیلی ہوئی، موجودہ ترکی، سارا یونان اور ارد گرد کے دیگر خطے بھی، اور پھر اسی کے بطن سے مختلف تہذیبوں نے جنم لیا، لیسیا، لیڈیا، باختریا اور لاتعداد تہذیبیں۔ یہ وہ شہر ہے جو لیسین تہذیب کا ایک اہم شہر ہے۔ اس میں پڑے تابوت آج کہانی بتاتے ہیں اس سمندر کی عظمت کی، جب اس کے کنارے پر آ کے بحری جہاز کھڑے ہوتے ہوں گے دوسری ریاستوں کے، دوسرے خطوں سے، بحیرہ روم کے ارد گرد تہذیبوں کے خطوں سے، فنوشیا سے، لون سے، کنان سے اور یورپ سے دوسری طرف۔ میں جب تاریخ کا مطالعہ کرتا ہوں تو حیران رہ جاتا ہوں کہ ہجرت صرف مشرق سے یورپ کی طرف نہیں ہوئی، بلکہ یہ ثبوت بھی ملے ہیں کہ یورپ سے بھی ایشیا کی طرف لوگ آئے ہیں، جیسے فریجینز جو قدیم یونانی تھے، وہ در حقیقت یورپ سے ایشیا کی طرف آئے۔ جو موجودہ آج کا ترکی ہے، یہ سارا تاریخی طور پر، تہذیبی طور پر یونانی تہذیب کا گہوارہ رہا ہے، اور بحیرہ روم ان ساری تہذیبوں کو جوڑے ہوئے ہے۔ اس سمندر کی خوبی یہ ہے کہ یہ تقریباً چاروں طرف سے بند ہے۔ جبرالٹر سے اسپین کے درمیان جو سمندر ہے، بحیرہ الکاہل سے جہاں ملتا ہے، صرف 14 کلومیٹر کی پٹی ہے، اور دوسری طرف ترکی ہی کی طرف سے باسفورس سے یہ بحیرہ مرمر سے جا جڑتا ہے، اور درہ دانیال سے بحیرہ اسود کو جا جڑتا ہے۔ یہ سمندر دنیا کا ایک عجیب سمندر ہے، لاتعداد سینکڑوں، درجنوں نہیں سینکڑوں تہذیبوں کے جنم کا سبب یہ سمندر تھا۔ اس کا پانی، اس کا آب و ہوا اور اس کا دنیا کے ایسے خطے میں ہونا کہ جس کے قریب کی دنیا سے، دجلہ و فرات کی دنیا سے، اس دوآبے سے انسانی تہذیب نے جنم لیا، اور ایسا سرچشمہ پھوٹا انسانی تہذیب کا کہ وہ پھیلتے پھیلتے ایشیا، افریقہ اور یورپ تک چلی گئی۔ پھر یورپ سے ہی اسی انسانی تہذیب کا سفر شروع ہوتا ہے تو امریکہ جا پہنچتی ہے۔ لیکن یہ نہیں کہ انسانی تہذیب نے یہیں جنم لیا، دوسرے خطوں میں بھی انسانی تہذیبوں کا جنم ہوا، لیکن آج تک کی جو تاریخ ہے بحیرہ روم کی اور مشرق وسطیٰ اور اس کے ارد گرد کے خطوں کی، یورپ تک اور افریقہ تک، یہ دنیا کی عالمی طاقتوں کا اہم مرکز ہے۔ آج بھی پوری دنیا کی سیاست اور ورلڈ پالیٹکس بحیرہ روم اور مشرق وسطیٰ کے گرد ہوتی ہے۔ دنیا کے فیصلے اس سمندر کے گرد ہوتے ہیں۔ یہ وہ آرچیز ہیں جو اس قدیم 3000 سال
पुरानी बस्ती की आर्चेस हैं। ज़रा देखें कि क्या ज़माना था कि आज से 3000 साल पहले ये जो आर्चेस हैं, ये जो महराबें हैं, ये इस शहर का दरवाज़ा है और ये दरवाज़े खुलते हैं समुंदर की तरफ से, और यहाँ पर बुर्जियाँ थी और इन आर्चेस के ऊपर वाइट मार्बल का संगे मरमर का काम हुआ था। और ये बताती है कि इंसान ने अगर 3000 साल पहले ये तरक्की हासिल कर ली थी तो उससे पहले वो कितने सदियों पुराना इंसानी तहजीब का सफ़र मुकम्मल हो चुका था। बहिरा रूम को ये एजाज़ हासिल है कि इसके चारों तरफ एशिया हो, अफ्रीका हो या यूरोप हो, ऐसी सैकड़ों बस्तियां हैं। दर्जनों से ज़्यादा तो मैं देख चुका हूँ। उन्हीं में से एक बस्ती ये है। ये बस्ती मेरे लिए हैरत कदा थी। यहाँ पर मौजूद एक 3000 साल पुरानी सड़क जो इस शहर की अज़मत की सबूत है, बताती है कि शहर कितना वसी था। इस शहर की खूबी ये है कि ये 3-4 जगहों से समुंदर से जुड़ा हुआ है। 3-4 पहाड़ों के अंदर से रास बनती है और ये आर्चेस इस बस्ती से समुंदर की तरफ जाते हैं, यानी कि समुंदर से आने वाले लोगों का ये रास्ता था जो इस बस्ती में दाखिल होते थे। इसकी तजारत मिस्र तक, अफ्रीका तक, यूरोप तक थी और ये इंसानी तहजीब में यूनानी तहजीब का अहम शहर है। इतनी तरक्की याफ्ता बस्ती की मईशत भी तरक्की याफ्ता होगी। यकीनन उनके समुद्री तजारती रास्ते थे, यकीनन उनकी काश्तकारी भी अरूज पर होगी और अपने ज़माने के हवाले से उनकी सनत व हरफत। इसीलिए तो वो इतनी जदीद और इतनी मालदार किस्म की इमारतें तामीर करने में कामयाब हुए। एक तरफ समुंदर को दरवाजे खुलते हैं और दूसरी तरफ फिर एक शाहराह है जो इस बस्ती के दूसरे हिस्से से जुड़ी हुई है और उसके अंदर एक स्टेडियम और थिएटर जैसे कि यूनानी बस्तियां होती हैं। यह वो शाहराह है जो एक वसी शाहराह है इस शहर की, यानी इससे पता चलता है कि ये बस्ती कितने जाहो जलाल से आबाद थी आज से 3000 साल कबल। और इसके साथ मुंसलिक इमारतें इस बस्ती की कहानी ही नहीं बताती, उस ज़माने की इंसानी तरक्की की दास्तानें भी बताती है। बहिरा रूम के किनारे जहां 3 बर्रे आज़म और 22 ममालिक हैं, जहां पर तहजीबों के बड़े मराकज़ रहे हैं, सिर्फ वही नहीं, समुंदर के बीच
لاتعداد جزائر ہیں، جن میں سے تو کئی بہت بڑے جزائر ہیں اور وہ پورے ملک کی حیثیت رکھتے ہیں، جیسے قبرص اور مالٹا اور اسی طرح روڈس۔ یہ خود انسانی تہذیبوں کے مرکز رہے ہیں۔ بحیرہ روم کئی انداز سے دنیا کا سر فہرست سمندر کہا جاتا ہے، خصوصاً انسانی تہذیبوں کے جنم کے حوالے سے۔ جب ہم تحقیق اور تلاش کے سفر کرتے ہیں، دنیا کا مطالعہ کرتے ہیں، تنگ نظر قوم پرستی سے نکل کر سارے جہان کو انسانیت کی ایک میراث سمجھتے ہیں، تو انسانی ترقی کے زیادہ راز کھلتے ہیں۔ 3000 سال پرانی یہ سڑک ایسی تنگ نظریوں کے بتوں کو توڑ دیتی ہے۔ یہ سڑک ایک سرے سے دوسرے سرے تک قائم تھی 3000 سال قبل۔ یہ سیڑھیاں اوپر جاتی ہیں، جہاں دوسری طرف تھیٹر ہے۔ کتنے ترقی یافتہ لوگ تھے جو آج سے 3000 سال پہلے تھیٹر دیکھتے تھے۔ یقیناً کسی تہذیب کے عروج کو دیکھنا ہو تو وہاں پر اس کے فن اور تخلیق کاری کو دیکھا جاتا ہے۔ یہ وہ بستی کے آثار ہیں اور منفرد آرکیٹیکچر ہے جو اس زمانے کی انسانی ترقی کے ثبوت ہیں۔ یہ شاہراہ اس شہر کی آبادی کے دوسرے حصے کی طرف جاتی ہے اور وہ حصہ بھی سمندر کے دوسری طرف جڑا ہوا ہے۔ یہیں پر کچھ ایسے ستون ہیں اور ایسی سلیبس ہیں جس میں قدیم یونانی زبان میں ان کی تحریریں موجود ہیں۔ ایسی تحریریں اور آثار ہی جو اس تہذیب کے سرے ڈھونڈنے کا سبب بنی۔ اور میناکاری دیکھیں پتھروں پر، یہ وہ ثبوت ہیں جو آرکیالوجی میں اور اینتھروپولوجی میں محققین کی مدد کرتے ہیں، اس زمانے کا ماحول اور انسانی ترقی کے ثبوت بتاتے ہیں۔ دوسرا طرف بھی سمندر کی طرف ہی کھلتا ہے۔ یعنی کتنی بڑی بستی ہوگی، ہر طرف اس کے کھنڈر پھیلے ہیں، ایکڑوں میں، کوئی چھوٹی سی بستی نہیں۔ اور یہ جیسے میں نے کہا لیسین فیڈریشن کی ایک سٹیٹ تھی، یہ سٹی سٹیٹ ہوتی تھی۔ سٹی سٹیٹ 5 سے 25 ہزار لوگوں کی بستی ہوتی تھی، لیکن بڑے وسیع رقبے پر۔
आज जहाँ इंसान तफरीह मनाने आए हैं, कभी यहाँ इंसान आज से 3000 साल पहले इससे भी ज़्यादा शाहाना अंदाज से अपनी शामें और दोपहरें मनाते थे। और यहीं पर काफ़िले आते होंगे, ताजर आते होंगे, दूसरे ममालिक के सफ़ीर आते होंगे, दानिश्वर और फ़लसफ़ी आते होंगे, क्योंकि ये सारी तहज़ीब का ताल्लुक़ फ़लसफ़ियों की तहज़ीब से है। और इसी फ़लसफ़े ने इंसानी तरक्की को अरूज दिया, जिसके सबब आज की दुनिया जदीद दुनिया कहलाती है। एक जहांगीर का इंटरनेशनलिस्ट होना बड़ा लाजमी है, जो पूरी दुनिया को एक इंसान की इकट्ठी मीरास मानता है। बहीरा रूम के किनारों की तारीख का सफ़र बड़ा दिलचस्प है। आज की जदीद दुनिया बहीरा रूम के किनारों पर जन्म लेने वाली तहजीबों के सबब है और इसका संगे मिल यूनान था। लेकिन सारे मुतफन यूनानी इल्म को स्पेन में अरबों ने तर्जमा करा के इस इंसानी तरक्की के सफ़र को आगे बढ़ा दिया और फिर यही इल्म इटली से होता हुआ पूरे यूरोप में फैला और आज की जदीद दुनिया इन्हीं इल्म की बुनियाद पर तरक्की की, जिन्होंने बहीरा रूम के इर्द गिर्द जन्म लिया। कदीम यूनानी बस्ती फैसलिस के खंडरात को छूता बहीरा रूम का पानी, ये कितनी बड़ी दास्तान है जो इस बस्ती के खंडरात से आज के मुहक्किकीन ढूंढते हैं। और मेरे जैसे जहांगीर इसकी तलाश में खाक छानते हैं, एक से दूसरे खित्ते में, एक से दूसरे मुल्क में। इंसानी तलाश का सफ़र, इंसानी तहकीक का सफ़र बहुत दिलचस्प है। अगर इसका मुतालिया किया जाए तो हकीकत खुलती है कि आज की तरक्की के ये वो दरवाजे हैं जिन्हें अबूर करके इंसान आज तक यहाँ पहुँचा। ये पानी इसी तरह हज़ारों सालों से बहीरा रूम के किनारों को छूता है और इस पानी को सैकड़ों बस्तियाँ छूती हैं। कहते हैं इसके करीब ही एक ऐसी बस्ती है जो बहीरा रूम में डूबी हुई है। ये मेरे नज़दीक जिंदा बस्तियां हैं, ऐसी बस्तियां जो इंसानी तारीख़ के, तहज़ीब के इर्तिका, जन्म और अरूज की दास्तानें बताती हैं।